Assalamualaikum dear students, today we are going to discuss about the शाह वलीउल्लाह। फोर्थ चैप्टर है आपका बीए की बुक का पार्ट 2 का। पहले हम देखते हैं इसका इंट्रोडक्शन शाह वलीउल्लाह के बारे में। शाह वलीउल्लाह बेसिकली मजदद अली फ़सानी के इंतकाल के तकरीबन 80 साल बाद पैदा हुए थे। इनकी पैदाइश दिल्ली में हुई थी। 4 साल के थे तो शहनशाह औरंगज़ेब आलमगीर का इंतकाल हो गया। शहनशाह के इंतकाल के बाद मुसलमानों पे ज़वाल का वक्त शुरू हुआ, क्योंकि मुग़लों की सल्तनत जो थी वो टूट फूट का शिकार होने लगी। मुसलमान सियासी तौर पर और इखलाकी तौर पर ज़वाल का शिकार हो चुके थे। आराम, ऐश व इशरत, दौलत की बेपनाह ख्वाहिश, बेईमानी, खुदगर्जी, मज़हब से तकरीबन दूरी हो चुकी थी। आपस में उनके दरमियान इत्तफ़ाक़ ख़त्म हो गया था। हक़ और इंसाफ का फुक़दान था उस वक्त माशरों में। इवन दैट के लोग जो थे वो गिरोहों में तकसीम हो रहे थे। उस वक्त जो मुल्की हालात थे या कौम के जो उस वक्त हालात थे वो बहुत ही बुरे थे। अल्लाह ताला ने उस वक्त इन हालात को सुधारने के लिए और मुसलमानों को यकजा करने के लिए और मुसलमानों को इन मसाइल से निकालने के लिए जिस शख्स को चुना वो शाह वलीउल्लाह थे। अपनी गैर मामूली जहन की बिना पर 15 साल की उम्र में उन्होंने ज़ाहिरी उलूम को तकरीबन मुकम्मल कर लिया था। शाह वलीउल्लाह ने कलमी जहाद किया था उस वक्त के मुसलमानों के साथ और गैर मुस्लिमों के साथ, स्पेशली जो तसव्वुफ़ के बारे में गलत किस्म के कॉन्सेप्ट्स थे उनको उन्होंने दुरुस्त किया, उसके झूठे दावेदारों की इस्लाह की और वो भी बाकायदा उन्होंने उस तनकीद को सामना किया और लॉजिक्स दिए और उस बात को उन्होंने साबित किया कि किस तरह से उनकी जो ख़यालात थे वो गलत थे। इसी तरह से वो उलमा कराम जो गोशा नशी हो जाते थे और वो कहते थे कि जी माशरे से हम एक साइड पे हट कर तो हम इबादत करें, तो ये चीज़ भी जो थी उस वक्त उन उलमा कराम को उस चीज़ से अवेयर करवाया कि किस तरह से हमने अमली ज़िंदगी में मुसलमानों की अमली ज़िंदगी में बेहतरी लानी है और वो हमारे लिए कितनी ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस हवाले से शाह वलीउल्लाह की बहुत सी खिदमात हैं और ख़ास तौर पर जो उनकी जो एक बात हमारी तारीख़ में बहुत ज़्यादा मानी जाती है, या मैं ये कहूँगी कि बहुत ज़्यादा बड़ा कारनामा जो था उनका वो क्या था, उन्होंने कुरान मजीद का तर्जमा था वो फ़ारसी में किया था। चूँकि कुरान मजीद अरबी ज़ुबान में था और लोग उस चीज़ को इतना ज़्यादा नहीं जानते थे मुसलमान, और ख़ास तौर पे पाक व हिंद में रहने वाले जो बरसगीर पाक व हिंद में रहने वाले मुसलमान थे अरबी से वो नावाकिफ़ थे और उस वक्त फ़ारसी ज़ुबान को ज़्यादा समझा जाता था। इस वजह से शाह वलीउल्लाह ने क्या किया, कुरान मजीद का तर्जमा फ़ारसी में किया। और शाह वलीउल्लाह साहब की एक बहुत अच्छी खूबी जो थी वो ये थी कि वो जितनी भी समाजी मसाइल थे जब उन पे बहस करते थे या उन पे डिस्कशन किया करते थे तो वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में किया करते थे। दलाइल से अपनी बातों को मनवाया करते थे या दलाइल देकर अपनी बातों की तरदीद या तस्दीक होती थी। उनकी सबसे मशहूर जो तसनीफ़ थी वो थी हुज्जतुल बालिग़ा। ये बहुत ज़्यादा मशहूर है उनकी। इसके अलावा भी बहुत सी बुक्स उन्होंने लिखी। अब हम आते हैं शाह वलीउल्लाह के नज़रियात की तरफ। सबसे पहला नज़रिया है माशरे के इर्तिका का नज़रिया या थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन ऑफ द सोसाइटी। इसके बारे में मैं आपको बताती जाऊँ, शाह वलीउल्लाह कहते थे कि माशरा साकिन नहीं है बल्कि मुतहरिक है। मुतहरिक से मुराद कि मुसलसल वो कोई ना कोई मनाजिल, कोई ना कोई अदवार से वो गुज़रता रहता है हर माशरा। उसको वो कायनात से भी रिजेंबल करते हैं और वो कहते हैं कि जिस तरह से कायनात अपने इर्तिकाई मनाजिल तय करती है, हमारा इंसानी माशरा जो है वो भी इसी तरह से मुख्तलिफ़ किस्म के मनाजिल तय करता है। उसमें वो एग्जांपल नबातात की देते हैं, हैवानात की, इंसानों की, कि किस तरह से एक इंसान है या पौधा है या हैवानात हैं, पहले छोटे होते हैं, फिर जवानी आती है, उन पर बुढ़ापा होता है और फिर वो मौत और मट्टी की शक्ल में वो तब्दील हो जाती हैं। तो इस तरह से वो कहते हैं कि इंसानी माशरा भी जो है वो मुसलसल मुतहरिक रहता है, वो एक मुख्तलिफ़ किस्म की जो मंजिलें हैं उनको वो तय करता रहता है। माशरे में तंजीम पाई जाती है, स्पेशली इंसानी माशरे के अंदर वो बात करते हैं और वो कहते हैं कि इंसानी माशरा जो है इर्तिकाई मनाजिल तय करता है। अब वो कौन कौन से मनाजिल हैं, अब हम उसकी बात करते हैं। सबसे पहली जो मंजिल है उसकी, वो कहते हैं कि उसमें डिस्कस करते हैं कि इंसान क्या सीखते हैं। तो पहली स्टेज पे बकौल शाह वलीउल्लाह के इंसान अपनी बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करना सीखते हैं और उन ज़रूरियात को पूरा करने के लिए जो बेसिक चीज़ है वो मुश्तरक ज़ुबान का होना ज़रूरी है। जब कॉमन लैंग्वेज होगी तो लोग एक दूसरे के ख़यालात को, एक दूसरे के मसाइल को समझ सकेंगे, एक दूसरे के साथ तफ़ाउल करेंगे, गुफ्तगू करेंगे और फिर इस तरह से वो अपनी ज़रूरियात, मिसाल के तौर पे खाने की अशिया हैं, पहनने की हैं, लिबास है, ख़ुराक है, रिहाइश है, मकान है, इसी तरह से
نکاح کرنا ہے، کسی اور عورت یا مرد کا جو ہے اپنا ساتھ لینا ہے، یہ بنیادی جو ضروریات ہیں پہلی منزل میں کوئی بھی معاشرہ اپنی طے کرتا ہے۔ بنیادی ضروریات میں جہاں وہ لباس، مکان، غذا کو پورا کرتا ہے، اس کے بعد وہ اپنی اخلاقی ضابطۂ زندگی کو بھی پورا کرتا ہے، معاشرتی تعلقات بناتا ہے، ان کو جینے کے طریقے سیکھتا ہے۔ اب وہ دوسری منزل کی طرف گامزن ہوتا ہے۔ اب دوسری منزل کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں شاہ ولی اللہ کہتے ہیں یہاں پہلی منزل میں بنیادی ضروریات پوری ہوتی ہیں، اور جب دوسری منزل کی ہم بات کرتے ہیں تو اس میں کیا ہے، انسان یا انسانی جو معاشرہ ہے وہ 3 قسم کے فن سیکھتا ہے: فن معاش، فن تدبیر منزل اور فن اقتصادیات۔ تو پہلی منزل جو ہے پہلی جو ان کی فن ہے جو وہ انسان سیکھتے ہیں وہ ہے فن معاش، مینز فن آداب۔ آداب سے مراد کھانے کے آداب، پینے کے، اٹھنے کے، بیٹھنے کے، کس سے کس طرح سے بات کرنی ہے، چھوٹوں سے کیسے گفتگو کرنی ہے، بڑوں سے کیسے کرنی ہے، عورتوں کی کیا رسپیکٹ ہے، یا عورتوں کے ساتھ کیسے تعلقات استوار کرنی ہے۔ اسی طرح سے پھر کھانے پینے کے آداب سکھائے گئے، مہمان نوازی اس میں سیکھتا ہے انسان۔ تو معاشرے کے جو لوگ ہیں دوسری منزل میں کیا چیز، پہلا فن کون سا سیکھ رہے ہیں، وہ فن آداب یا فن معاش، یعنی زندگی میں اٹھنے بیٹھنے، کھانے پینے، بولنے کے تعلقات جو ہیں معاشرے کے اندر لوگوں کے ساتھ، وہ سیکھتا ہے۔ دوسرا فن جو دوسرے منزل میں ہم سیکھ رہے ہوتے ہیں وہ ہوتا ہے فن تدبیر۔ اب فن تدبیر بیسیکلی کیا ہے، انسان کے اپنے گھر والوں کے ساتھ تعلقات کو سیکھنا۔ اس میں خاص طور پہ مرد و عورت کے جو تعلقات ہیں جو وہ بہت امپورٹنٹ ہیں۔ اس میں شاہ ولی اللہ کہتے ہیں کہ عورت کے طبی ایک فطری جو ہے اللہ تعالیٰ نے بناوٹ ایسی رکھی ہے کہ وہ نازک ہے، اور پھر اسی طرح سے معاشرہ بھی اس کو کیا سکھاتا ہے، تربیت کیا دیتا ہے کہ اس کے اندر شرم ہو، حیا ہو، اور اس نے کیا کرنا ہے، بچوں کی تربیت کرنی ہے، گھر کے چھوٹے موٹے کام کرنے ہیں۔ اس کے برعکس جب ہم مرد کی بات کرتے ہیں تو معاشرہ کیا سکھاتا ہے، اس دوسری منزل میں آ کے معاشرہ مرد کو یہ سکھاتا ہے کہ اس نے عقل مند ہونا ہے، تیز ہونا ہے، جفا کش ہونا ہے، اس نے باہر جا کے کمانا ہے، اور دونوں مل کر کیا ہے وہ خاندان کو مکمل کرتے ہیں اور خاندان کی جو ضروریات ہوتی ہیں اس کو وہ پورا کرتے ہیں۔ تیسری ہم بات کرتے ہیں، تیسرا کون سا فن ہے جو دوسری منزل میں ہم انسان سیکھتے ہیں، ان کے نزدیک وہ ہے فن اقتصادیات۔ نام سے ہی ظاہر ہے، معاشی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے طریقہ کار سیکھنا، وہ فن سیکھنا، وہ پیشے سیکھنا، پیشے سے متعلق جتنی معلومات ہیں، جتنے ہنر ہیں وہ سیکھنا، تاکہ آپ بہتر پیداوار حاصل کر سکو، اپنا معاوضہ بڑھا سکو، ایمانداری سے کام کر سکو۔ اور جب شاہ ولی اللہ اپنے دور کی بات کرتے ہیں تو اس وقت بارٹر سسٹم ہوا کرتا تھا، اشیاء دے کر اشیاء لی جاتی تھی۔ مثال کے طور پہ اگر ایک کسان گندم جو ہے وہ اس کی پیداوار حاصل کرتا ہے، اور اس کو اگر کپڑے چاہیے تو وہ کسی ایسے شخص کی تلاش کرے گا کہ جو کپڑا بناتا ہو، وہ اس کو گندم دیتا اور پھر بدلے میں اس سے کپڑا خریدا کرتا تھا۔ تو یہ جو سسٹم تھا اس کو بارٹر سسٹم بولا جاتا ہے۔ تو شاہ ولی اللہ کہتے ہیں کہ دوسری منزل میں جو تیسرا فن ہم سیکھ رہے ہیں وہ فن اقتصادیات کا ہے۔ ہم نے معاشرے میں اپنی ضروریات کو پورا کرنا ہے، تو اس ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے کمانا ہے، ہم نے معاش کرنا ہے، ہم نے مختلف پیشے اختیار کرنے ہیں، اور اس سے کیا ہوگا، معاشرے کے باقی لوگوں کی بھی ضروریات یہ پوری ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر آتا ہے معاشرہ تیسری منزل کی طرف۔ تیسری منزل میں اب کیا ہے، شاہ ولی اللہ کہتے ہیں پہلی منزل میں بنیادی ضروریات، معاشرتی تعلقات، دوسری منزل میں ہم آتے ہیں تو ہم آداب سیکھتے ہیں، ہم کمانے کے طریقہ کار سیکھتے ہیں، ہم گھریلو تعلقات سیکھتے ہیں، جبکہ تیسری منزل میں ہم کیا کرتے ہیں، ہم یہ سیکھتے ہیں کہ لوگوں میں تنظیم کیسے قائم رکھنی ہے، اس کے لیے ہمیں ضرورت پڑتی ہے سیاسی نظام کی۔ تو اب یہاں ہم کیا کریں گے، سیاسی نظام بنائیں گے۔ سیاسی نظام کیوں بنایا جاتا ہے، تاکہ معاشرے کے اندر ظلم کو، جبر کو، غضب کو، بے ایمانی کو، اس طرح کے جو مسائل پیدا ہوتی ہیں جس سے معاشرتی زندگی جو ہے وہ ایک بد نظمی کا شکار ہو جاتی ہے، ان سب چیزوں کو دور کرنے کے لیے ہمیں پھر کس چیز کی ضرورت پڑتی ہے، ہمیں ایسی تنظیم کی ضرورت پڑتی ہے جس میں سیاست ہو، یعنی سیاسی نظام ہم بناتے ہیں۔ اب جب سیاسی نظام بنتا ہے تو اس میں ایک سیاسی تنظیم کا سربراہ ہوتا ہے جس کو وہ امام یا خلیفہ کہتے ہیں، ایک جماعت ہوتی ہے جس کے اپنے اصول ہوتے ہیں، اور وہ اس کو عمل پیرا ہو کر وہ معاشرے کے اندر ایک خاص قسم کا سیاسی نظام چلاتے ہیں۔
अब आते हैं हम चौथी मंजिल की तरफ। बज़ाहिर देखा जाए एक मंजिल की बुनियादी ज़रूरियात पूरी होगी, लोगों ने रहन सहन के तरीके सीख लिए, एक दूसरे के साथ तफ़ाउल करते हैं, एक दूसरे की ज़रूरियात पूरी करते हैं, फिर इस डर से कि कहीं कोई किसी का माल ना खा जाए, कोई किसी पे जुल्म ना करे, हमने सियासी तंजीम भी कायम कर ली। लेकिन शाह वलीउल्लाह कहते हैं यहाँ एक और मंजिल आएगी। अब वो चौथी मंजिल क्या होगी? वो इस सियासी तंजीम के बाद छोटी छोटी सियासी तंजीमें और पैदा होंगी। क्यों होंगी? ज़ाहिर सी बात है, जहाँ लोग होते हैं वहाँ उनकी सोच होती है, और जब सोचें मुख्तलिफ होती हैं तो सियासी तंजीमें भी एक से ज़्यादा पैदा होना शुरू हो जाती हैं। जहाँ लोगों की लड़ाइयों को ख़त्म करने के लिए सियासी तंजीम पैदा हुई थी, अब मुख्तलिफ सियासी तंजीमों के दरमियान भी इख्तलाफात होंगे। अब चौथी मंजिल में क्या होगा? एक ऐसा पुरसकून मुआशरा वो आइडियलाइज़ करते हैं कि जिसके अंदर ये इख्तलाफात ख़त्म हो जाते हैं। विद इन जो सोसाइटी होगा वो ये इश्यूज़ ख़त्म हो जाएंगे, सियासी अप्स एंड डाउन्स ख़त्म हो जाएंगे, वो तमाम सियासी जो पार्टीज़ होंगी वो एक ख़ास स्टेज पे आके एक दूसरे के साथ वहदत हासिल करेंगी, एक दूसरे के साथ टकराएंगी नहीं। अब फिर सबसे बड़ी जो खूबी वो बताते हैं चौथी मंजिल की, वो ये है कि अब मुआशरा इस काबिल हो चुका होता है कि वो क्या है, इंटरनेशनल लेवल के जो ताल्लुकात हैं उनको पैदा करे। यानी हम मुल्की सतह पर बहुत अच्छी तौर पर अपने मामलात को हैंडल करने के बाद अब हम बैनुल अक़वामी सतह पर अपनी एशिया का तबादला करेंगे, अपने ताल्लुकात बढ़ाएंगे, और इस तरह से क्या है उस कंट्री का जो है इंटरनेशनल लेवल पे या वो माशरा जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे डेवलप होगा। थैंक यू सो मच।